अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो इस लेक्चर में हम लोग मुअल्लिमुल कुरान का लेसन नंबर 13 का रिमेनिंग पार्ट तफसील के साथ बयान करेंगे ताकि आपको इनका मफ़हूम वाज़ेह हो जाए और हम हर लफ्ज़ के ऊपर मुकम्मल तवज्जो देके उसको अच्छी तरह समझने की कोशिश करेंगे। तो हम फर्स्ट वर्ड डिस्कस करते हैं। नज़्ज़ा का मायने होता है हम बदला देते हैं। क्योंकि इसके शुरू में नून आ गया है तो इसका मायने में हम आएगा और इसका मायने बन जाएगा हम बदला देते हैं। और कज़ालिका, कज़ालिका जब किसी भी वर्ड के शुरू में आता है तो उसका मायने हो जाता है इसी तरह। तो कज़ालिका नुज्ज़ी, इसी तरह हम बदला देंगे। अब हम इसके वर्ड्स लफ्ज़ ब लफ्ज़ देखते हैं ताकि आपको इनका मफ़हूम अच्छी तरह ज़हन-नशीं हो जाए। कज़ालिका नज्ज़िल ज़ालिमीन, इसी तरह हम ज़ालिमों को बदला देते हैं। और सेकंड वर्ड का मीनिंग हम लोग देखते हैं। कज़ालिका नज्ज़िल मुहसिनीन, इसी तरह हम बदला देते हैं एहसान करने वालों को या नेकी करने वालों को। अब हम थर्ड लफ्ज़ का मायने देखते हैं। व कज़ालिका नज्ज़िल मुजरिमीन, और इसी तरह हम मुजरिमों को बदला देते हैं। फोर्थ लफ्ज़ देखते हैं। कज़ालिका नफ़अलु बिल मुजरिमीन, इसी तरह हम मुजरिमों से निपटते हैं। कज़ालिका नतबउ अलल कुलूबिल मोतदीन, और इसी तरह हम नाफरमानों के दिलों पर मुहर लगा देते हैं। इन्ना, इन्ना जब आता है जुमले के शुरू में तो उसका मायने हो जाएगा बेशक, और कज़ालिका का मायने होगा इसी तरह। नज्जिल मोहसिनीन, इसी तरह हम नेकी करने वालों को उनका बदला देते हैं। अब हम 7 वर्ड को तफसील के साथ देखते हैं। इन्ना कज़ालिका नफ़अलु बिल मुजरिमीन, बेशक हम मुजरिमों के साथ ऐसा ही करते हैं। और 8 लफ्ज़ का मायने देखते हैं। व कज़ालिका नफ़अलु आयाति लअल्लहुम यरजिऊन, और इसी तरह नफ़अलु का मायने होता है हम खोल कर बयान करते हैं या हम वजाहत करते हैं। आयाति मीन्स अपनी निशानियों को या अपनी आयात को। वला अल्लहुम यरजिऊन, उन लोगों के लिए जो इसकी तरफ रुजू करते हैं। अब हम 9th वर्ड का मीनिंग देखते हैं। व कज़ालिका नफ़अलुल आयाति इला कौमी यालमून, इसी तरह हम अपनी निशानियाँ इल्म वालों को बयान करते हैं। कज़ालिका नफ़अलुल आयाति लिकौमी यतफ़क्करून, इसी तरह हम अपनी आयात वाज़े करते हैं या बयान करते हैं उन लोगों के लिए जो फ़िक्र करते हैं। और 11th वर्ड का मायने देखते हैं। कज़ालिका नफ़अलुल आयाति लिकौमी याक़िलून, इसी तरह हम अपनी आयात तफ़सील से बयान करते हैं उन लोगों को जो अक्ल रखते हैं। 12th वर्ड का मीनिंग देखते हैं। कज़ालिका नुफ़स्सिरुल आयाति लिकौमी यशकुरून, इसी तरह हम अपनी निशानियाँ बयान करते हैं उन लोगों को जो शुक्र करते हैं। और 12th वर्ड का मीनिंग 13th वर्ड का मायने देखते हैं। वकज़ालिका नुरियुल इब्राहीम मलकुस समावाति वल अर्ज़, और इसी तरह हमने इब्राहीम को आसमानों और ज़मीनों की बादशाही दिखाई। 14 वर्ड का मायने देखते हैं। कज़ालिका नख़रिजुल मौता लअल्लहुम तज़क्करून, इसी तरह हम मुर्दों को निकालते हैं ताकि तुम याद रखो। 15 सेंटेंस का मीनिंग देखते हैं। कैफ़ा नुसर्रिफुल आयाति लअल्लहुम यफ़क़हून, कैसे हम अपनी निशानियों को बयान करते हैं ताकि वो समझें। कैफ़ा का मायने जब जुमले के शुरू में आता है कैफ़ा, तो इसका मायने क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंसेस की फॉर्म में आता है, जैसे कैसा, कब, क्यों। इसी तरह जुमले के लिहाज से यहाँ कैफ़ा का मायने आया है कैसे, कैसे हम अपनी निशानियों को बयान करते हैं ताकि वो लोग समझें। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव करते हैं और इस टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे नदउ का मायने हो जाएगा हम बुलाते हैं या हम दावत देते हैं या हम पुकारते हैं। दावत से नदउ निकला है जिसका मायने हो जाएगा हम दावत देते हैं या हम बुलाते हैं। यौमा नदउ, जिस दिन हम बुलाते हैं। यौमा जैसे हम उर्दू में देखते हैं यौमा का मायने होता है दिन, रोज। तो यहाँ पे अरबी के लिहाज से भी इसका मायने होगा जिस रोज हम बुलाएंगे। यौमा नदउ मायने जिस रोज हम बुलाएंगे। अब हम लोग इसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ देखते हैं। नबअसु से होगा यौमा नबअसु, जिसका मायने होगा जिस रोज हम उठाएंगे। नक़ूलु का मायने होता है हम कहते हैं, और यकूल यौमा नक़ूलु का मायने होगा जिस दिन हम कहेंगे। नशरु का मायने होगा हम जमा करेंगे या हम इकट्ठा करेंगे, और यौमा नशु का मायने होगा जिस दिन हम इकट्ठा करेंगे या जिस रोज हम इकट्ठा करेंगे। नब्श नब्तिशु का मायने होगा हम पकड़ेंगे। यौमा नब्तिशु का मायने होगा जिस रोज हम पकड़ेंगे। नदउ का मायने होता है हम दावत देते हैं। यौमा नदउ, जिस दिन हम दावत देंगे, जिस दिन हम बुलाएंगे। नितवा का मायने होता है
ہم لپیٹ دیں گے. یوما نتوا کا معنی ہوگا جس روز ہم لپیٹ دیں گے. اب ہم لوگ ان آیات کا ترجمہ دیکھتے ہیں. یہ آیات انہی سے ریلیونٹ ہے یہ جو ہم نے پیچھے سارے ورڈز پڑھے ہیں. تو 16 سینٹینس کا معنی دیکھتے ہیں. وَيَوْمَ نُبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا، اور جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گواہ اٹھائیں گے. 17 ورڈ کا معنی دیکھتے ہیں. یوم ندعو کل انس بِإِمَامِهِمْ، جس دن ہم ہر قوم کو ان کے سردار کے ساتھ بلائیں گے. 18 سینٹینس کا معنی دیکھتے ہیں. یوم نُحْشَرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا، اور جس دن ہم ہر امت میں سے ایک گروہ کو جمع کریں گے. 19 ورڈ کا معنی دیکھتے ہیں. یوم نقول للجہنم، جس دن ہم جہنم سے کہیں گے. 20 ورڈ کا معنی دیکھتے ہیں. یوم نطوی السماء، جس دن ہم آسمان کو لپیٹ لیں گے. 21 سینٹینس کا معنی دیکھتے ہیں. یوم نبشط البطشۃ الکبریٰ انا منتقمون، جس دن ہم ان سب کو سب سے بڑی پکڑ کے ساتھ پکڑیں گے، بے شک ہم ٹھیک بدلہ دیں گے. 22 سینٹینس کا معنی دیکھتے ہیں. یوم نبعث فی کل امت شہیدا علیہم من انفسہم، اور جس دن ہم ہر امت میں سے ان پر انہی میں سے ایک گواہ اٹھائیں گے. 23 سینٹینس کا معنی دیکھتے ہیں. یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا، اور جس دن ہم متقی لوگوں کو رحمان کے پاس معزز مہمان کے طور پر اکٹھا کریں گے. وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وَعِيدًا، اور ہم مجرموں کو جہنم کی طرف پیاسا لے جائیں گے. تو اب ہم لوگ نیکسٹ پیج کی طرف موو کرتے ہیں اور ہم یہاں کا ٹاپک دیکھتے ہیں. نعلم کا معنی ہوتا ہے ہم جانتے ہیں. انا نعلم کا معنی ہوگا بے شک ہم جانتے ہیں. اب ہم لوگ اس کو قرآنی محاوروں کے ساتھ تفصیل کے ساتھ بیان کرتے ہیں. وَإِنَّا لَنَعْلَمُ إِنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ، اور ہم جانتے ہیں کہ تم میں سے جھٹلانے والے ہیں. 25 ورڈ کا معنی ہم دیکھتے ہیں. میں نیک اعمال کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. 26 لائن کا ترجمہ دیکھتے ہیں. اِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ، بے شک ہم جانتے ہیں جو کچھ وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں. 27 سینٹینس کا معنی دیکھتے ہیں. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، ہم تیری تسبیح ہم کے ساتھ بیان کرتے ہیں اور تیری ہی پیروی کرتے ہیں. 28 سینٹینس کا معنی دیکھتے ہیں. اِنَّا نَخَافُ مِن رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا، یقیناً ہم اپنے رب کی طرف سے اس دن سے ڈرتے ہیں جو بہت اداسی اور سختی والا دن ہے. اب یہاں پہ ہے جبکہ کچھ آیات میں دوہری تاکید کے لیے فعل سے پہلے نحنو یا انا آتا ہے اور ان کے بعد لا مذکور ہوتا ہے. دوہری تاکید کا مطلب ہے جب ہم کسی بات پر ڈبل سٹریس اپلائی کریں کہ ہاں یہ تو ضرور ہوگا، تو اس کو ہم دوہری تاکید کہتے ہیں. تو اس کے لیے ہم لوگ لفظ کے شروع میں یا جملے کے شروع میں نحنو یا انا کے ساتھ اگلے لفظ ہمارے لا سے جب شروع ہوگا تو اس کا معنی ہے یہاں دوہری تاکید مینس ڈبل سٹریس دیا جا رہا ہے ہماری بات پہ. اب ہم لوگ اس لائن کا اس سینٹینس کا معنی دیکھتے ہیں. اور بے شک میں تمہیں سری گمراہی میں دیکھتا ہوں. 30 لائن کا میننگ دیکھتے ہیں. میں تم پر لعنت بھیجتا ہوں. میں 30 لائن کا میننگ دیکھتے ہیں. میں تم پر لعنت بھیجتا ہوں جھوٹوں میں. اب ہم لوگ 31 لائن کا میننگ دیکھتے ہیں. یقیناً ہم آپ کو بے وقوفی میں دیکھتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ آپ جھوٹوں میں سے ہیں. اب یہاں پہ ایک بہت امپورٹنٹ بات کی گئی ہے. جب ہم لوگ کسی ورڈ پہ ٹرپل ٹائم سٹریس دے رہے ہو تو ان سے پہلے نحنو اور تو فعل سے پہلے نانو آتا ہے اور نانو سے پہلے جو لفظ آتا ہے اس پر لام ہوتا ہے یا انا کا میننگ آتا ہے. جیسے انا اور پھر آگے نحنو مینس ہم ڈبل سٹریس دے رہے ہیں اور پھر یہاں پہ آ گیا ہے نارث الارض ومن علیہ، بے شک ہم ہی زمین اور اس پر موجود تمام چیزوں کے وارث ہیں. یہاں پہ ہم ہی اور بے شک یہ وہ والے لفظ ہیں جو ہماری بات کو 3 ٹائمز مور کلیئر کر رہے ہیں اور اس پہ سٹریس دے رہے ہیں کہ یہ بات ضرور ہوتی ہے. وَإِنَّا لَنَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَإِنَّا لَوَارِثُونَ، بے شک ہم ہی زندگی اور موت دیتے ہیں اور ہم ہی وارث ہیں.
تو اسٹوڈنٹس آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو میرا لیکچر اچھا لگا ہو دین ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. Moreover, kindly recommend my channel to your fellows so that they can also see guidance from my videos. Thank you. Allah Hafiz.